वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात। डोनाल्ड ट्रंप और शहबाज शरीफ के दरमियान गैर रस्मी मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गर्म जोशी से हाथ मिलाया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म की मुलाकात अरब इस्लामी सरबराही इजलास के इख्तिताम पर हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुस्लिम ममालिक के सरबराहों से मुलाकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी सदर ट्रंप से मुलाकात में मौजूद। अमरीकी सदर ने मुलाकात के बाद बयान में कहा कि मुस्लिम रहनुमाओं के साथ मुलाकात अच्छी और कामयाब रही। एक ऐसी जंग खत्म करने जा रहे हैं जो हमने शुरू नहीं की। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा कि अमरीकी सदर के साथ गजा पर मुलाकात मुस्बत और नतीजा खेज रही। डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात के नताइज से मुतमईन है। उम्मीद है गजा जंग बंदी से मुतल्लिक अच्छे नताइज सामने आएंगे। गजा में हम चाहते हैं तो यरगमालियों की रिहाई की हिमायत करें। फलस्तीन रियासत कायम होनी चाहिए लेकिन हमास के लिए गुंजाइश नहीं। फलस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए बड़ा इनाम है। अमरीकी सदर ट्रंप का अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली इजलास से खिताब। कहा कि गजा में अब जंग बंदी हो जानी चाहिए। गजा में जंग बंदी के लिए कोशिशें कर रहे हैं। हमास की वजह से जंग बंदी नहीं हुई। हमास ने काबिल अमल अमन मुआहिदों को मुस्तरद किया। फिर कहता हूँ फलस्तीनी रियासत में हमास का कोई किरदार नहीं होना चाहिए। गजा में जंग फौरी रोक कर अमन के लिए बात करनी होगी। फलस्तीन में पायदार अमन के लिए फौरी इक़दामात नागुज़ीर हैं। हमास को तमाम इसराइली कैदियों को छोड़ना होगा। जो लोग अमन चाहते हैं उन्हें यरगमालियों की रिहाई के पीछे मुत्तहिद होना चाहिए। मैंने 7 माह में दुनिया की 7 जंगें रुकवाई हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी करवाई। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि मुआहिदा इब्राहिमी पर बातचीत चल रही है। अमरीकी सदर ने इल्ज़ाम लगाया कि भारत और चीन यूक्रेन जंग के बड़े सहूलतकार हैं। रूसी तेल खरीद कर भारत पुतिन को मजबूत कर रहा है। यूरोप को रूस से खरीदारी बंद करना चाहिए। अगर रूस मुआहिदा करने के लिए तैयार नहीं तो अमेरिका टैरिफ लगाने के लिए तैयार है। अमरीकी सदर ने ईरान को दहशतगर्दी का सबसे बड़ा हिमायती करार दे दिया। कहा कि जौहरी हथियारों से दुनिया को बड़ा खतरा है। ऑपरेशन में ईरान के एटमी असासे तबाह कर दिए। ईरान को कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। सारी जंगें मैंने रुकवाई। अक़वाम मुत्तहिदा ने क्या किया? अमरीकी सदर की अक़वाम मुत्तहिदा पर कड़ी तनकीद। जनरल असम्बली इजलास में अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाहात का इशारा दे दिया। अक़वाम आलम के सरबराहान की मौजूदगी में खिताब करते हुए कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की बजाय मुझे जंगें ख़त्म करानी पड़ी। सोचता हूँ अक़वाम मुत्तहिदा को बनाने का मकसद क्या है। अक़वाम मुत्तहिदा तो अपनी इमारत के एस्केलेटर और प्रॉम्प्टर ठीक नहीं रख सकता। अक़वाम मुत्तहिदा ने कभी मुज़ाकरात में साथ नहीं दिया। अमरीकी सदर ने मौसमियाती तब्दीली को दुनिया का सबसे बड़ा फ्रॉड करार दे दिया। यूएन जनरल असम्बली इजलास से खिताब में ट्रंप ने कहा कि 1920 में कहते थे कि दुनिया को ग्लोबल कूलिंग का खतरा है। कुछ साल पहले कहने लगे दुनिया को ग्लोबल वार्मिंग का मसला है। ग्लोबल कूलिंग हो या ग्लोबल वार्मिंग, अब सब मौसमियाती तब्दीली कहने लगे हैं। मौसमियाती तब्दीली सबसे बड़ा फ्रॉड है। दुनिया की तारीख में क्लाइमेट चेंज जैसा धोखा नहीं देखा। इसराइल अपने करीबी पड़ोसियों का दुश्मन और गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी में मसरूफ़ है। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदुल सानी का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। कहा कि 9 सितंबर को गजा जंग बंदी के सालिस कतर पर इसराइल ने हमला किया। हमले का मकसद गजा मुआहिदे पर मुज़ाकरात करने वाले वफ़द को निशाना बनाना था। हमलों पर खामोशी का मतलब जंगल की हुक्मरानी की इजाज़त देना है। इसराइल के इत्तेहादी भी इस हकीकत को समझते हैं। इसराइल जैसी जहनीत के साथ ताउन करना मुश्किल है। मशरिक़ वस्ता में कुछ रियासतें अब भी अमन की मुंतज़िर हैं।
غزہ میں نسل کشی کا اصل مجرم نیتن یاہو ہے. اس نے انتہائی بے رحمی سے معصوموں کو خاک و خون میں نہلا دیا. ترک صدر رجب طیب اردوان کا UN جنرل اسمبلی سے خطاب. کہا کہ مقبوضہ مغربی کنارے میں حماس نہیں، پھر وہاں کیوں اسرائیلی فلسطینیوں کو نشانہ بنا رہا ہے؟ غزہ میں ایک طرف معصوم لوگ ہیں اور دوسری طرف مہلک ہتھیار. اسرائیل خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے، اسے مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا. اسرائیلی جارحیت پر خاموش رہنے والے بھی اس گھناؤنے جرم میں برابر کے شریک ہیں. دوحہ پر حملہ ثابت کرتا ہے کہ اسرائیل قابو سے باہر ہو چکا ہے. شاہ اردن نے خطاب میں کہا کہ فلسطینی ریاست کا قیام فلسطینیوں کا حق ہے. فلسطین میں امن کی کوئی بھی کوشش کامیاب نہیں ہوئی. تکنیکی غلطی یا عالمی سفارتی پلیٹ فارم سے چھیڑ خانی. فلسطین کانفرنس میں عالمی رہنماؤں کو مائک بندش کا سامنا. متعدد عالمی رہنماؤں کے خطابات کے دوران مائک بند. کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے جب فلسطین کو تسلیم کرنے کا بیان دیا تو ان کا مائک بند ہو گیا. ترک صدر اردوان کے خطاب کے دوران بھی مائک کی بندش. اردوان کی تقریر کا کچھ حصہ شرکا تک نہ پہنچ سکا. ترک صدر کی مترجمہ نے اس کی شکایت کی. انڈونیشیا کے صدر کے خطاب کے دوران بھی مائک اچانک بند ہو گیا. کانفرنس ہال میں موجود شرکا کا مائک کی بار بار بندش پر حیرت کا اظہار. امریکی صدر کے قافلے پر فرانسیسی صدر کو سڑک پر روک لیا گیا. نیو یارک پولیس نے فرانسیسی صدر کو کہا کہ آپ آگے نہیں جا سکتے. میکرون گاڑی سے نکلے اور پولیس اہلکار سے گاڑی روکنے بارے پوچھا. پولیس اہلکار نے بتایا کہ سڑکیں ٹرمپ کے صدارتی قافلے کے لیے بند کی گئی ہیں. میکرون نے امریکی صدر کو فون کیا کہ ان کی گاڑی راستے میں پھنس گئی ہے، راستہ کلیئر کروا دیں. فرانسیسی صدر سے پیش آئے واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل. دہشت گرد اسرائیل کی غزہ میں بربریت نہ رکی. تازہ حملوں میں مزید 22 فلسطینی جام شہادت نوش کر گئے. وسطی غزہ شہر میں رہائشی عمارت پر اسرائیلی فضائی حملے میں 7 افراد شہید. غزہ میں غذائی قلت سے ایک اور بچہ دم توڑ گیا. دوسری طرف گلوبل سموتھ فلاٹیلا نے اسکلان جانے کی اسرائیلی پیشکش مسترد کر دی. اسرائیل کا مشن روکنے اور بحری ناکہ بندی کو برقرار رکھنے کا اعلان. اسرائیل نے امدادی سامان اسکلان کی بندرگاہ پر اتارنے کا کہا تھا. ٹرمپ نوبیل امن انعام چاہتے ہیں تو غزہ جنگ رکوائیں. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو. کہا صرف ٹرمپ ہی اسرائیل پر دباؤ ڈال سکتے ہیں. اسرائیل کو اسلحہ اور فوجی سامان امریکہ فراہم کرتا ہے. ٹرمپ 7 جنگیں ختم کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں. غزہ جنگ بھی رکوائیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فرانسیسی ہم منصب سے ملاقات میں گفتگو. کہا فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے سے حماس کو فائدہ پہنچے گا. پہلے سے جانتے تھے قیدیوں کی آخری مرحلے کی رہائی مشکل ہوگی. ملاقات میں غزہ جنگ بندی سے متعلق بات چیت کی گئی. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا غزہ جنگ ختم کرنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنا ہوگا. دونوں رہنماؤں کے درمیان روس یوکرین جنگ پر بھی گفتگو. امریکی صدر نے کہا روس کو یوکرین جنگ ختم کر دینی چاہیے تھی. نیٹو ممالک کو ہتھیاروں کی فراہمی جاری رکھیں گے.